अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जवेद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपको ईरान के एक खूबसूरत शहर बुशहर की सैर करवाने जा रहे हैं। इस शहर को बंदरगाही शहर भी कहा जाता है। इस शहर में टूरिस्ट ज़्यादा क्यों आते हैं, इस शहर के सहल पर लोग सैर व तफरीह के लिए क्यों दिलचस्पी रखते हैं, यहाँ क्या क्या अजीब व गरीब काम होते हैं और वो शहर के लोगों की ज़िंदगी कैसी है, ये लोग अपनी ज़िंदगी कैसे बसर करते हैं, इन लोगों की शादियाँ कैसे होती हैं, इन लोगों का ज़रिया मुआश क्या है। अगर आप न्यू आ रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब लाइक करें। आपके एक सब्सक्राइब लाइक से हमारी हौसला अफजाई होती है। चलें अब निकलते हैं ईरान के सूबा बुशहर के शानदार सफ़र पर। दोस्तों, बुशहर ईरान के जनूबी सहल पर वाक़या एक कदीम और अहम बंदरगाही शहर है जो खलीज फारिस के किनारे वाक़या एक इंतहाई सरसब्ज़ खूबसूरत शहर है। अगर इस शहर की तारीख पर नज़र डाली जाए तो ये शहर हज़ारों साल पुराना है। ये शहर कदीम ज़माना से एक अहम तिजारती, बहरी और सकाफती मरकज़ रहा है। ज़माने कदीम में बुशहर का इलाका अलैमी, अखामती और सासानी सल्तनत के दौर में एक बड़ी अहमियत का हामिल हुआ करता था। आसार कदीमा से पता चलता है कि यहाँ आबादियाँ कई हज़ार साल पहले से मौजूद थी। इस्लामी दौर में ज़माने कदीम में इस शहर ने एक अहम बंदरगाह के तौर पर तरक्की की। ख़ुसूसन अब्बासी दौर हुकूमत में यहाँ से खलीज फारिस के ज़रिए तिजारत अरब, हिंदुस्तान, अफ्रीका और दीगर खितों से होती थी। ज़माने कदीम में नादिर शाह अफशार ने 18वीं सदी में इस बंदरगाह को मजबूत किया। दोस्तों, कजारी दौर हुकूमत में बुशहर बरतानवी, पुर्तगाली, दीगर यूरोपीय ताकतों के साथ तिजारती तल्लुकात की बुनियाद बन गया। बुशहर बेशक कदीम ज़माना में एक अहम बंदरगाह और तिजारती मरकज़ के तौर पर जाना जाता था। अगरचा अब्बासी खलीफों का दारुल हुकूमत बगदाद था, लेकिन बुशहर जैसे खलीजी बंदरगाही शहर हिंदुस्तान, अरब दुनिया और अफ्रीकी सहली इलाकों के साथ तिजारती और बहरी राब्तों के लिहाज से निहायत अहम था। अब्बासी दौर हुकूमत में इस्लामी सल्तनत के अंदर तिजारती रस्ते मजबूत और मुनज़्ज़म थे, जिसका फ़ायदा बुशहर को मिला। इस तिजारती बंदरगाह से हिंदुस्तानी मिसालें, चाइनी रेशम, अरब खुशबुएं, अफ्रीकी अशिया की खरीद व फरोख्त होती थी। बुशहर का सहली मकाम अब्बासी बहरी अफवाज के लिए अहम माना जाता था। इस खलीज फारिस में बहरी सफरी और फौजी निगरानी के लिए एक मौजू मकाम था। अब्बासी दौर में इल्म, अदब, साइंस और फ़नून का अरूज था, जिसके असरात बुशहर जैसे शहरों पर भी पड़े। यहाँ मुख्तलिफ कौमें, ज़बानें और मज़हब के लोग आबाद थे और यही कसीर सकाफती फ़िज़ा बुशहर की तहज़ीब को मज़ीद रंगीन बना देती है। अब्बासी दौर हुकूमत में बुशहर में मसाजिद, मदारस और दीनी अदारे कायम हुए। कुछ इलाकों में शिया असरात भी नज़र आते हैं, लेकिन बाद के दौर में अभी ज़्यादातर आबादी शिया की है। कदीम ज़माना में अब्बासी दौर हुकूमत बगदाद से चलती थी। बुशहर जैसे इलाके मकामी गवर्नरों के ज़रिए चलाए जाते थे, जिन्हें खलीफा मुकर्रर करता था। ये गवर्नर इंतज़ामी, माहौलियाती और फौजी जिम्मेदारियां अदा करते थे। बुशहर के लोग अमूमन तौर पर खुले दिल, मेहमान नवाज और समुद्र से जुड़े हुए पेशों से वाबस्ता हैं, जैसे माहीगीरी, तिजारत और जहाज साजी कहा जाता है। दोस्तों, बुशहर की पुरानी इमारतें लकड़ी, पत्थर और कच्ची मिट्टी से बनाई हुई आज भी नज़र आती हैं, जिन पर खलीजी तर्ज तमीर का असर दिखाई देता है। बुशहर की मशहूर कदीम मौसीकी खलीजी और अफ्रीकी असरात से मुतासिर है। बुशहरी बंद और बांसुरी ख़ास साज हैं, ख़ास तौर पर
زنگ کی موسیقی مشہور طرز ہے جو افریقی علامتوں کے اثرات کا عکس ہے۔ بشہری کھانے زیادہ تر مچھلیاں، چاول، لذیذ مسالے دار ہوتے ہیں، جیسے مچھلی کا سالن، چکن اور چاول کا مقامی انداز۔ اگر بات کریں ایران کے اس صوبہ بوشہر کی زراعت کی تو یہاں زیادہ تر موسمی حالات کی وجہ سے کھجور کے باغات اور سبزیاں زیادہ تر تعداد میں اگائی جاتی ہیں۔ بوشہر کی کھجور خصوصاً حلوی اور زیدی اقسام کی کاشت کی جاتی ہے۔ اس کھجور کے باغات بوشہر معاشیت میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ برآمد منڈیاں میں اس کھجور کی مانگ زیادہ ہے۔ محدود پیمانے پر ٹماٹر، پیاز، ہری مرچ، کھیرا اور بھنڈی اگائی جاتی ہے، خاص طور پر سردیوں میں جب گرمی کی شدت کم ہو جاتی ہے۔ دوستو، بوشہر کے ان علاقوں میں گندم، جو اور جانوروں کے لیے چارہ بھی مخصوص علاقوں میں اگایا جاتا ہے۔ خاص طور پر یہاں تھوڑا بہت سرخیز زمین پانی میسر ہوتا ہے۔ چونکہ بوشہر کا علاقہ نیم سرائی ہے، یہاں زراعت کا انحصار زیادہ تر ندی، نالوں، کنووں اور حالیہ بارشوں کے اوپر ہے۔ یہاں زراعت عموماً خاندانی بنیاد پر کی جاتی ہے، زمین چھوٹے رقبے پر مشتمل ہوتی ہے اور کسان جدید زرعی مشینری سے کم ہی واقف ہوتے ہیں۔ دوستو، لوگ پرانے روایتی طریقے سے کھیتی باڑی کرتے ہیں، اگرچہ حالیہ برسوں میں حکومت نے زراعت کی ترقی کے لیے کچھ اقدامات کیے ہیں۔ دوستو، اگر بات کریں اس صوبہ بوشہر کے دیہاتی علاقوں کی تو وہاں پہ لوگوں کا زیادہ تر انحصار بھیڑ بکریوں کے اوپر ہے، کیونکہ جو زمین ہے وہ پتھریلی اور سرائی زمین زیادہ تر ان علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ یہ لوگ ہزاروں کی تعداد میں بھیڑ بکریاں پالتے ہیں اور انہی سے منافع کماتے ہیں۔ دوستو، اگر بات کریں ان کی شادیوں کی، بوشہر کے لوگوں کی شادیاں خلیجی، ایرانی اور مقامی ثقافتی روایات سے منائی جاتی ہیں۔ ان میں عربی جنوبی روایات شامل ہوتی ہیں جو تقریب کو نہایت منفرد اور دلکش بناتی ہیں۔ شادیوں کی رسومات میں موسیقی، روایتی ڈانس، لباس، کھانے اور سماجی میل جول کو خاص اہمیت دی۔ دوستو، دلہن عام طور پر رنگین روایتی لباس پہنتی ہے جس پر سنہری یا چمکیلی کڑھائی کی جاتی ہے۔ اکثر خواتین عربی طرز کا عبایا یا کپڑا بھی استعمال کرتی ہیں۔ دلہا عام طور پر سفید دستاش یا ایرانی سوٹ پہنتا ہے، بعض اوقات خلیجی انداز میں رومال یا سر بھی باندھا جاتا ہے۔ شادیوں میں روایتی چمڑے کا ڈھول، بانسری جیسے ساز پر رقص کیا جاتا ہے جو کہ عربی کلچر کو پروموٹ کرتا ہے۔ ایرانی شادیوں میں لڑکیاں ایک خاص سجاوٹ کرتی نظر آتی ہیں تاکہ ہم خوبصورت دیکھ سکیں۔ ایرانی شادیوں میں زیادہ تر عورتیں خوبصورت ڈانس کرتی نظر آتی ہیں جو کہ ایرانی قدیم روایات ہے۔ کھانوں میں بوشہری پکوان جیسے مچھلی کا سالن، میٹھے چاول، گوشت کی ڈشیں شامل ہوتی ہیں۔ کچھ ایرانی روایات آج بھی زندہ ہے، جیسے کہ دلہن کے ہاتھ پر مہندی لگائی جاتی ہے اور خواتین گیت گاتی ہیں۔ شادیوں کے بعد دلہن کا استقبال خاص ایرانی انداز میں ہوتا ہے۔ یہاں لڑکے کا خاندان روایتی گانوں اور دعاؤں کے ساتھ دلہن کو خوش آمدید کہتا ہے۔ شادیاں اکثر کھلی جگہوں یا گھروں کے بڑے صحنوں میں کی جاتی ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ہماری کاوش پسند آئی ہوگی تو ضرور ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔